डियर व्यूअर्स, दुनिया में हर इंसान कामयाबी चाहता है। हर इंसान कामयाब होने के लिए पैदा किया गया है, मगर अपनी गफलत से वो अपने आप को नाकाम बना लेता है। अपनी नाकामी को कामयाबी में बदलने के लिए सबसे पहली चीज़ ये है कि खुद से अहद करे कि अपनी आदत में मुस्तकिल बेहतरी पैदा करते रहिए, क्योंकि कामयाबी रोज़मर्रा की आदतों से मिलती है। इम्तिहान में शामिल होने वाला हर उम्मीदवार अव्वल और टॉप पोजीशन हासिल करना चाहता है। माहिर तालीम और नफ्सियात के रिसर्च के मुताबिक कामयाब और टॉपर तालिब इल्म में ये 5 आदत पाई जाती है। टॉपर और कामयाब स्टूडेंट्स की पहली आदत प्लानिंग का है। प्लानिंग यानी मनसूबाबंदी दर हकीकत अपने वसाइल को इस्तेमाल करते हुए अपने मतलूबा मकसद और हदफ के लिए एक ज़हनी खाका तैयार करना है। मनसूबाबंदी ज़हनी तैयारी का नाम है, जो कामयाब और टॉपर स्टूडेंट्स की आदत सानिया है। अगर एक तालिब इल्म सही उसूल के ज़रिए मनसूबाबंदी करे तो इनके लिए बहुत सारी मुश्किलात आसान हो जाती है। अगर आप रात को सोने से पहले अगले दिन की मनसूबाबंदी की आदत डाल लें, और ये मनसूबाबंदी महज़ नहीं बल्कि कागज़ पर लिख के डेली प्लानिंग करें, साथ वीकली और मंथली प्लानिंग करें। छुट्टी वाले दिन अगले हफ्ते की प्लानिंग करें और पिछले हफ्ते का जायज़ा लें। रोज़ाना रात को सोने से पहले उस दिन का जायज़ा लें और अगले दिन की प्लानिंग करें। अपने स्कूल, मुतालिया, फारिग औकात और अपनी बेहतरी के हवाले से प्लान कीजिए। अपने मुतालिया के हवाले से कुछ अहम कामों की गोल्स बनाइए और उसके लिए डेडलाइन मुकर्रर कर दें। यकीन मानिए, मनसूबाबंदी की आदत बहुत अहम है। दूसरी आदत टाइम मैनेजमेंट का है। कामयाब तालिब इल्म अपने वक्त को ज़्यादा मुअस्सर और बेहतर तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वो टाइम मैनेजमेंट के उसूल से वाकिफ़ होते हैं। कामयाब इंसान के लिए हर काम को वक्त पर मुकम्मल करना हमेशा अहम होता है। कुछ लोगों की आदत होती है कि काम कुछ नहीं करते लेकिन देखने में बहुत मसरूफ नज़र आते हैं, यानी लुक बिजी डूइंग नथिंग वाला मामला होता है। हर इंसान जब सुबह उठता है तो रोज़ाना 1440 मिनट की तीली दी जाती है, चाहे वो गरीब हो या अमीर। जो शख्स उसको अच्छे और बेहतर तरीके से इस्तेमाल करेगा वो ज़िंदगी में इतना ही कामयाब होगा। अपनी आदतों का जायज़ा लें जिनके बाइस वक्त ज़ाया होता है, जैसे सुबह देर से उठना, दोस्तों के साथ फजूल खुशगप्पों में मसरूफ़ रहना, फजूल बहस मुबाहिसे में मसरूफ़ रहना, मोबाइल फ़ोन और सोशल मीडिया का बेतरेक इस्तेमाल करना, रात को देर तक टीवी और बेमकसद कामों में मसरूफ़ रहना। इन आदतों से छुटकारा पाइए। सुबह जल्दी उठे और अपनी योमिया परहेज़ के मुताबिक अपना पूरा दिन गुजारिए। अपने मकसद के कामों में अपनी पूरी तवन्नाई और वक्त को लगाइए। अपनी पढ़ाई को बाकी तमाम कामों पर तरजीह दे। तीसरी आदत यूज़ ऑफ सोशल मीडिया का है। स्टूडेंट्स, दौर जदीद में टेक्नोलॉजी ज़िंदगी की अहम तरीन ज़रूरत है। आजकल के बच्चे ग्लोबल सिटीज़न बन चुके हैं। इंटरनेट के इस्तेमाल से दुनिया एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो गई है। इंटरनेट के ज़रिए उंगली की एक हरकत पर मालूमात का ज़ख़ीरा आंखों के सामने आ जाता है। तालीम याफ्ता माशरे में किताब के साथ साथ इंटरनेट का इस्तेमाल फ़रोग़ पा रहा है, क्योंकि किताब के मुकाबले में इंटरनेट ज़्यादा आसानी से मालूमात और इल्म मुहैया करता है, और किताब के मुकाबले में खासा सस्ता भी है। यही वजह है कि आज के तलबा व तलबात किताब की जगह मोबाइल और इंटरनेट को तरजीह देते हैं, क्योंकि इंटरनेट से बहुत सारी मालूमात और इल्म कम वक्त में हासिल होता है। इंटरनेट बैनुल अक़वामी मददगारों का
ایک ایسا گروپ ہے جس میں دنیا کی ہر پر معلومات موجود ہے۔ انٹرنیٹ کا مثبت اور صحیح استعمال طالب علم کی ترقی کی ضمانت ہے۔ شرط یہ ہے کہ طالب علم اس کی اہمیت اور افادیت سے واقفیت کا شعور رکھتا ہو۔ آپ کا ایک چھوٹا سا موبائل پوری دنیا کی لائبریری کی کتب، رسالے، اخبار اور معلومات سیکنڈ کے حساب سے آپ کو فراہم کرتا ہے۔ اگر پڑھنے کا موڈ نہ ہو تو آسانی سے آپ آڈیو میں بھی سن سکتے ہیں۔ آج کل کے مختلف پروگرام اور ویب سائٹ طلباء کے لیے ایک بہترین تحفے سے کم نہیں، جس میں دنیا بھر کے معلومات اور سائنس کے دلچسپ حقائق کا خزانہ تمام طلباء کے لیے موجود ہے۔ عبادت کی عادت۔ عبادت اگر اچھی طرح سمجھا جائے تو مثبت طرز فکر کی تعمیر اور اس کو برقرار رکھنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ یہ آپ کو اس وقت ذہنی سکون مہیا کرتی ہے جب باقی تمام طریقے ناکام ہو جائے۔ یہ آپ کو اپنے مقاصد کے حصول کے ذرائع سے آگاہ ہونے میں مدد دیتی ہے اور آپ کو کائنات کی قوتوں کے استعمال کرنے کا شعور عطا کرتی ہے۔ ہمیشہ اپنی عبادت کے اختتام پر یہ کلمات کہے کہ میں صرف ان نعمتوں کے حصول کا خواہش مند نہیں ہوں، بلکہ میں مزید عقل و فہم مانگتا ہوں کہ جو نعمتیں میں نے اپنے ذہنی اور تخلیقی صلاحیتوں سے اپنا حق سمجھ کر حاصل کی ہے ان کو بہتر طور پر استعمال کر سکوں۔ جب انسان کو یاد آ جائے کہ خدا اس کے ساتھ ہے تو سب خوف دور ہو جاتی ہے اور اسے اپنے آپ پر کامیابی کا یقین مضبوط ہو جاتا ہے۔ اسمارٹ ورک کی عادت۔ اسمارٹ ورک کی عادت ایک ایسی عادت اور طریقہ ہے جس سے طالب علم کم محنت میں زیادہ نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹاپر اسٹوڈنٹس روزانہ اہم ٹارگٹ کے اصول مقرر کرتے ہیں۔ اپنے اسٹڈی کے لیے وہ ڈیڈ لائن مقرر کرتے ہیں کہ اس ہفتے یا مہینے میں کتنے چیپٹر اور کورس کو کور کرنا ہے۔ اپنے پرائم ٹائم کا پتہ لگائیے جس میں آپ کام کے لیے مستعد رہ سکتے ہیں۔ ان اوقات میں انتہائی اہم کام کیجیے۔ یہ اوقات بعض اسٹوڈنٹس کے لیے صبح کی ابتدائی چند گھنٹے یا شام کا وقت ہو سکتا ہے۔ صبح 5 بجے سے صبح 8 بجے تک کا ٹائم انتہائی اہم ہے۔ صبح 3 گھنٹے کا ٹائم آپ کی میموری کے لیے ایک گولڈن پیریڈ ہے۔ صبح 3 گھنٹے کی پڑھائی پورے دن کی پڑھائی سے بہتر ہے۔ ٹاپر اسٹوڈنٹس ہمیشہ پرسکون نیند سوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ صبح جلدی اٹھ سکتے ہیں اور ہمیشہ اپنے دن کا آغاز اسٹڈی سے کرتے ہیں۔ اپنی پوری کورس کو وہ مختلف حصوں میں تقسیم کرتے ہیں جس سے اسٹڈی آسان ہو جاتی ہے۔ بعض طلبہ ہر کام کو کل پر ڈالتے ہیں کہ کل سے شروع کریں گے، مگر ٹاپر اسٹوڈنٹ میں سستی، ٹال مٹول اور مؤخر کرنے کی عادت نہیں پائی جاتی۔ ان کی نظر میں پھر کبھی یا کل کریں گے اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے اور یہ سستی اور کمزوری کی عادت ہے۔ بعض طلبہ پورا دن کتاب کھول کر مطالعہ کرتے ہیں مگر انہیں ایک سبق بھی یاد نہیں رہتا، جبکہ کچھ طلبہ ایسے ہوتے ہیں جو 30 سے 35 منٹ میں پورا ٹاپک یاد کر لیتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس یاد رکھیں، سبق یاد کرنے کا تعلق فوکس کرنے کی صلاحیت سے ہے، یعنی جسمانی موجودگی کے ساتھ ذہنی طور پر حاضر ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ٹاپر اسٹوڈنٹس پریکٹس اور ہوم ورک باقاعدگی سے کرتے ہیں، ساتھ ساتھ وہ ریویژن کی اہمیت سے آگاہ ہوتے ہیں۔ ریویژن اور پریکٹس نئے سبق کو یاد کرنے سے بہتر ہے۔ ٹاپر اسٹوڈنٹس قیمتی وقت بچانے کے لیے اور اپنا مطالعہ کو آسان اور دلچسپ بنانے کے لیے اپنے نوٹس تیار کرتے ہیں، کیونکہ اسے خوب معلوم ہوتا ہے کہ ایک اچھا طالب علم کتاب کے اہم نکات سے نوٹس تیار کرتا ہے۔ وہ کلاس اور مطالعے کے دوران اہم نکات ضرور نوٹ کر لیتا ہے۔ وہ اپنے نوٹس کو
टीचर और दोस्तों से शेयर करता है।